के शरपसंदों के खिलाफ इस्लाम आबाद ब्लू एरिया में बड़ा ऑपरेशन, इलाका मुकम्मल तौर पर क्लियर करवा लिया गया। 450 कारकुन गिरफ्तार। इस्लाम आबाद पेशावर मोटरवे पर फिर रुकावटें लगा दी गई। सिक्योरिटीज राय का कहना है ऑपरेशन मुकम्मल और बड़ी स्ट्रेटजी के साथ किया जा रहा है। 1100 तरबियत याफ्ता मुसल्लह अफराद की शनाख्त की जा चुकी। बुशरा बीबी और अली अमीन गंडापुर मौके से गायब। तहरीक इंसाफ का इस्लाम आबाद में एहतजाज खत्म करने का ऐलान। तर्जुमान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ शेख वकास अकरम ने कहा, बानी चेयरमैन की हिदायत के मुताबिक आइंदा का लाहे अमल तरतीब देंगे। के साथ मैं पहले दिन से कह रहा था कि कभी मुज़ाकरात नहीं होंगे और उन्होंने वो धोन धमकी करके देख भी ली। सारा पाकिस्तान का अरबों रुपए का नुकसान करके देख भी लिया। अभी तो कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि उनके साथ मुज़ाकरात है, कि कोई उनका ऐसा रवैया नहीं है जिसके ऊपर हम कहें कि उनके साथ मुज़ाकरात करना। उसका रेंजर्स की परफॉर्मेंस अमेजिंग थी, सुपर एक्सीलेंट थी। जिस तरह रेंजर्स ने काम किया माशाल्लाह, यहाँ के सेक्टर कमांडर, यहाँ के उसके बाद 26 नंबर पे हमारे वहाँ जो विंग कमांडर थे, इट वॉज अमेजिंग। कल से निज़ाम ज़िंदगी मामूल पर आ जाएंगे। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा, रेंजर्स ने बेहतरीन स्ट्रेटजी के साथ ऑपरेशन किया। तमाम तक सिक्योरिटी इदारों ने बेहतरीन किरदार अदा किया। अली अमीन गंडापुर और बुशरा बीबी इस वक्त फरार हैं। मुजाहिरीन अपनी गाड़ियों को ब्लू एरिया में छोड़कर भाग गए हैं। मोहसिन नकवी ने कहा, अब मुझे नहीं लगता कि बानी PTI से कोई मुलाकात की इजाज़त होगी। स्कूल जुमेरात से खुल जाएंगे। मोबाइल फ़ोन सर्विस भी बहाल हो जाएगी। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारिक ने कहा है, ये फाइनल कॉल नहीं, मिस कॉल थी। अली अमीन गंडापुर दूसरी बारी भागे हैं। फरार होने वालों को शर्म से डूब मरना चाहिए। कंटेनर को आग इसलिए लगाई गई क्योंकि इसमें अहम मालूमात थी। इस्लाम आबाद में शरपसंदों के हाथों शहीद 3 रेंजर्स एहलकारों की नमाज जनाजा अदा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की शिरकत। कई वफाकी वज़रा, सिविलियन और फौजी अफसर शरीक हुए। वज़ीर आज़म कहते हैं, पूरी कौम रेंजर्स और पुलिस के शोहदा को खराज अकीदत पेश करती है। पुरतशद्दुद वाक़यात को कबूल नहीं किया जाएगा। पाकिस्तान अफरा तफरी और खून खराबे का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। वफाकी हुकूमत का PTI से मजीद मुज़ाकरात न करने का फैसला। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास। फैसला किया गया, अवाम के जान माल का तहफ़्फ़ुज़ हर सूरत यकीनी बनाया जाएगा। किसी को इंतशार की इजाज़त नहीं दी जाएगी। शुरका ने कहा, हुकूमत अपने तक सब्र व तहम्मुल का मुज़ाहरा कर रही है। वज़ीर आज़म ने काबीना का अहम इजलास आज तलब कर लिया। तहरीक इंसाफ पर पाबंदी के तजावीज़ को अमली शक्ल देने पर भी गौर होगा। दहशतगर्द जमात से किसी किस्म की बातचीत नहीं होगी। बातचीत सियासी जमातों से होती है, दहशतगर्दों से नहीं। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारिक की गुफ्तगू। कहते हैं, मुजाहिरीन के पास जदीद असलहा और शेल कहाँ से आते हैं। हमने मुजाहिरीन को पीछे हटने पर मजबूर कर दिया। मुजाहिरीन डी चौक के आसपास नजर नहीं आ रहे। शरपसंदों को कैफर किरदार तक पहुँचाएंगे। रियासती रिच कायम करेंगे। उन्होंने आना था आगे। एक चीज़ उनको क्लियर हो जाए कि ना तो उनके इस आने से को मुज़ाकरात का सिलसिला शुरू होगा, ना उनसे किसी किस्म के मुज़ाकरात होंगे। सारे फसाद के पीछे एक औरत है। मुजाहिरीन की कोशिश थी इन्हें किसी तरह लाशें मिले। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की इस्लाम आबाद में मीडिया से गुफ्तगू। कहा, मुजाहिरीन से अब कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारिक बोले, मुजाहिरीन का हमला पसपा कर दिया। PTI एहतजाज में जुराइम पेशा अफराद और अफगान बाशिंदे भी शरीक हैं। जो कानून को हाथ में लेगा गिरफ्तार किया जाएगा। आप अपने पहले खवंद में से बच्चों को बुलाएं, उनको आगे लीड करवाएं। गरीब के बच्चों को आगे करते हो ये चीजें दे के जाके मारो। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के तर्जुमान बैरिस्टर सैफ कहते हैं, बानी PTI संजानी में धरने पर आमादा थे। बुशरा बीबी ने जगह की तब्दीली से इनकार कर दिया। बुशरा बीबी ने कहा, डी चौक ही जाएंगे। बुशरा बीबी ने सफ़े अव्वल की लीडर को किरदार अदा किया।
مظاہرین کا حملہ اسلام آباد میں ایک نیوز کے دفتر پہ بھی پی ٹی آئی مظاہرین کا حملہ ایک نیوز کا سٹاف کئی گھنٹے تک دفتر میں محصور رہا مظاہرین نے ایک نیوز آفس پر پتھراؤ کیا شیشے ٹوٹ گئے پتھر لگنے سے ایک نیوز کے ڈائریکٹر نیوز نارتھ محمد عادل زخمی ہوئے ڈنڈا بردار مظاہرین جنگلہ توڑ کر عمارت میں گھس گئے سٹاف کو دھمکیاں دیتے رہے مظاہرین کے آفس کے 5ویں اور 6 فلور پر بھی توڑ پھوڑ پی ٹی آئی مظاہرین کا ایک نیوز کے دفتر پر حملہ سیاسی رہنما اور صحافیوں کی مذمت سندھ کے سینئر وزیر شرجیل انعام میمن کہتے ہیں ایک نیوز کے دفتر پر حملہ نہایت تشویشناک بات ہے آئندہ کوئی بھی جماعت دھاوا بول سکتی ہے جے یو آئی رہنما راشد سمرو نے کہا احتجاج کے نام پر میڈیا پر حملہ کھلی دہشت گردی ہے خبر یونین آف جرنلسٹ اور پشاور پریس کلب کے عہدیداروں کا ایک نیوز کے دفتر پر حملہ کرنے والوں کو گرفتار کرنے کا مطالبہ اسلام آباد کی سیکیورٹی فوج کے سپرد شرپسندوں کو دیکھتے ہی گولی مارنے کا حکم پاک فوج کے جوانوں نے ڈی چوک کا کنٹرول سنبھال لیا ریڈ زون مکمل سیل کسی کو داخل ہونے کی اجازت نہیں ہوگی سیکیورٹی ذرائع کے مطابق شرپسندوں کو موقع پر گولی مارنے کے واضح احکامات ہیں انتشار اور شرپسندوں سے آہنی ہاتھوں سے نمٹا جائے گا حکومت نے اسلام آباد پولیس کو بھی شرپسندوں سے جیسے چاہے نمٹنے کا اختیار دے دیا پی ٹی آئی احتجاج میں شامل شرپسندوں نے رینجرز اہلکاروں کو گاڑی سے کچل دیا 3 رینجرز اہلکار شہید رینجرز اور پولیس کے 5 جوان شدید زخمی شرپسندوں کے حملوں میں اب تک 2 پولیس اہلکار بھی شہید اور 119 زخمی ہو چکے پی ٹی آئی کارکنوں کا پرتشدد کارروائیوں کا اعتراف رینجرز جوانوں نے بتایا گزشتہ شب جی ٹیم میں ڈیوٹی پر تھے دھرنے والی طرف سے تیز رفتار گاڑی آئی رینجرز اور پولیس اہلکاروں کو کچل کر نکل گئی وزیراعظم شہباز شریف کا بیلاروس کے صدر کے اعزاز میں عشائیہ بیلاروسی وفد اور وفاقی کابینہ کے ارکان نے بھی شرکت کی پاکستان اور بیلاروس میں کئی معاہدے اور مفاہمت کی یادداشتیں بھی ہوئیں وزیراعظم شہباز شریف اور بیلاروس کے صدر نے مشترکہ اعلامیے پر دستخط کیے منی لانڈرنگ دہشت گردی کی فائنانسنگ اور دیگر جرائم کو روکنے کی یادداشت کا تبادلہ بین الاقوامی روڈ ٹرانسپورٹ فنی تعلیم سائنس اینڈ ٹیکنالوجی اور ماحولیاتی تحفظ کا بھی معاہدہ کیا گیا بیلاروس کے صدر کی وزیراعظم پاکستان سے ملاقات تجارت سرمایہ کاری دفاعی تعاون اور علاقائی مسائل پر تبادلہ خیال دونوں رہنماؤں کا تعلقات کے تمام پہلوؤں میں مثبت پیش رفت پر اطمینان کا اظہار معزز مہمان کو وزیراعظم ہاؤس آمد پر گارڈ آف آنر پیش کیا گیا وزیراعظم شہباز شریف کی بیلاروس کے صدر لوکاشینکو کے ساتھ پریس کانفرنس کہا بیلاروس کے 7 معاہدوں پر فوری عمل درآمد کریں گے صدر الیگزینڈر لوکاشینکو بولے موجودہ دور کے مطابق جدید منصوبوں پر عمل پیرا ہونا ہوگا اسلام آباد اور راولپنڈی میں تعلیمی ادارے آج بھی بند رہیں گے ضلع انتظامیہ کے مطابق تعلیمی ادارے تیسرے دن بھی بند رکھنے کا فیصلہ موجودہ صورتحال کے باعث کیا گیا پنجاب یونیورسٹی کے زیر اہتمام ایسوسی ایٹ ڈگری کے 3 روز کے ضمنی امتحانات ملتوی ایسوسی ایٹ ڈگری کے 27, 28 اور 29 نومبر کو ہونے والے ضمنی امتحانات ملتوی کیے گئے یو ای ٹی کا 28 نومبر کو ہونے والا کنونشن بھی ملتوی ایئر کراچی کے نام سے نئی ایئر لائن لانے کی تیاری لائسنس کی درخواست دے دی گئی ایئر کراچی کا نام ایس ای سی پی سے رجسٹرڈ قرار لیا گیا نئی ایئر لائن کراچی کے تاجر لے کر آئیں گے نئی ایئر لائن 5 ارب کی مجموعی سرمایہ کاری سے شروع کی جائے گی تیاری لیز پر حاصل کیے جائیں گے سیالکوٹ چیمبر کے تاجر پہلے سے ایئر سیال کے نام سے ایئر لائن چلا رہے ہیں